अस्सलाम वालेकुम 10th क्लास मुतालिया पाकिस्तान चैप्टर नंबर 3 तारीख पाकिस्तान टॉपिक इज सैयद यूसुफ रजा गिलानी का दौरे हुकूमत 2008 से 12। तो क्या लगता है 2008 से पहले कौन था? 2007 में कौन था? और अगर इनका 12 है तो उसके बाद 13, 14 और 15 में कौन आया? 15, 16 में कौन आया? आपने कल ये सारी डेट्स हम डिस्कस करेंगे। इसे पहला किसका दौर था? ठीक है, इसके बाद अब यूसुफ रजा गिलानी की बात करते हैं बेटे। 2008 के इंतखाबात में पाकिस्तान पीपल पार्टी ने अक्सरियत हासिल की, ठीक है, और सैयद यूसुफ रजा गिलानी वजीर आजम बन गए। 2012 तक वजारत उद्मा के ओहदे पर फायज रहे और इस दौर में इन्होंने क्या काम किया? ये किसकी तरफ, किस जमात की तरफ से आए थे बच्चे? पीपल पार्टी। 2008 के इंतखाबात में पाकिस्तान पीपल पार्टी ने अक्सरियत हासिल की और यूसुफ रजा गिलानी को उन्होंने अपना वजीर आजम बनाया और 2012 तक वजारत उज़्मा के ओहदे पर फायज रहे, ठीक है। अब इन्होंने क्या काम किया 8 से 12 तक, वो हम आज पढ़ लेते हैं। सनती इस्लाहात बेटे, इंडस्ट्रियल सनती तरक्की के लिए मुतअद्दिद इक़दाम लिए, लेकिन बिजली और गैस के शदीद बहरान रहा, ठीक है। इन्होंने क्या किया? फैक्ट्रीज के लिए तो बेहतर किया, इंडस्ट्रीज के लिए, लेकिन इनके दौर में बेटे बिजली का और गैस का बहरान रहा, कमी रही बहुत ज्यादा, ठीक है। तेल की कीमतों में बहुत इजाफा हुआ। ज़राई किसान दोस्त इकदाम में 10,000 छोटे काश्तकारों को रियायती ट्रैक्टर की फराहमी। जो छोटे काश्तकार हैं, जो इतनी जिनके पास रकबा नहीं है, तो वो ट्रैक्टर खरीदने के लिए उन्हें 10,000 माफ किया था, ठीक है। अजनास की इमदादी कीमतों में इजाफा और दिगर अजनास बेटे जितनी भी क्रॉप थी, उन्होंने कहा कि इसमें जो है उनकी कीमतों में इजाफा किया जाए ताकि इनके लिए बेहतर हो। देखो किसान सारा साल मेहनत करता है, गंदम लगाता है, इसीलिए क्या कहते हैं, इसीलिए कि साल के बाद उसे जब उसकी फसल कटे तो अच्छे दामों बिके, अच्छी प्रोडक्शन हो, प्रोडक्शन के बाद उसका रेट भी अच्छा लगे। लेकिन जब वो इतनी मेहनत करता है जैसे इस साल हुआ, और मेहनत के बाद क्या हुआ, सैलाब ने सारी तबाह कर दी। तो वो किसान जिसने बेटे पता नहीं कहाँ कहाँ से कर्जा उठाया हुआ था, बीज लिए उसने, अपनी फसल पे जितनी भी उसका अखराजात हुए वो सारे जाया हो गए। किसान जब इतनी मेहनत करता है तो उसका दिल करता है कि उसे अच्छे दामों में उसकी फसल बिके, लेकिन ऐसा नहीं होता। किसान को हमेशा नुकसान उठाना पड़ता है। जैसे पिछले साल, ये पिछले दिनों में कपास उसकी जो जिसमें उसने इतने पैसे लगाए, सिर्फ 2200 रुपए, 22 से 2500 रुपए में बिकी। तो ये उसके लिए ज्यादती है और उसके लिए बहुत बुरा है। तो ऐसे में उसने क्या किया, कीमतों में कहा कि हम इजाफा करेंगे और भी इकदाम किए। एजुकेशन में तालीमी इस्लाहात ने हुकूमत ने नेशनल कमीशन फॉर ह्यूमन डेवलपमेंट के जरिए से बालिग अफराद को तालीम फराम करने के लिए तालीम बालगा प्रोग्राम शुरू किया। दहशत गर्दी से मुतासरा इलाकों में तबाहशुदा तालीमी अदारे को तामीर नू किया। उस दौर में दहशत गर्दी बहुत ज्यादा थी, तो वो इलाके जहाँ वो स्कूल तबाह हो जाते थे उसे दोबारा से तामीर किया। इसके अलावा जो बालिग हो जाते हैं कितने साल बाद, 14 से 16 साल बाद की उम्र में इंसान बालिग हो जाता है, ठीक है, उसे अक्ल थोड़ा बहुत चीजें समझने लगता है, तो उनके लिए इसने तालीम के लिए इकदाम किए। सेहत से लोगों को सेहत की बेहतरीन सहूलत फराम करने के लिए अस्पतालों में उसने नर्स, डॉक्टर और बाकी का मेडिकल स्टाफ भर्ती किया था, ठीक है, और उनकी तनख्वाहों में भी इजाफा किया। माशरती इकोनॉमिक्स की बात कर लेते हैं तो इस दौर के अहम इकदाम में 7वीं कौमी मालियाती अवार्ड बेनजीर इनकम प्रोग्राम स्टार्ट किया गया, ठीक है। आज भी बेनजीर इनकम प्रोग्राम चल रहा है, जिसमें गरीब औरतों को, बेवा औरतों को पैसे दिए जाते हैं, और वसीला हकूक प्रोग्राम खवातीन की तरक्की और तहफ़्फ़ुज़ और खवातीन के लिए सरकारी मुलाजमतों में 10% कोटा मुख्तस कर देना जैसे इक़दाम शामिल है। कोटा कैसे होता है? जब नौकरियां आती हैं, अगर 210 सीट है उसमें से 210 सीट, 210 में से 10 सीट जो है वो सिर्फ और सिर्फ औरतों के लिए,
اس میں کچھ معذور لوگوں کے لیے ہوتی ہیں اور کچھ ایسے افراد کے لیے ہوتی ہیں جو کسی اور صوبے سے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ ہوتا ہے کہ کوٹا، اس میں اب اس جو 10 عورتوں کی سیٹ ہے، صرف عورتوں کو وہ 10 سیٹیں نہیں ملیں گی، اس کے علاوہ جو 210 ہیں اس میں بھی اگر وہ آدمیوں کے مقابلے میں جیتتی ہیں تو وہ بھی انہیں ملیں گی، لیکن 10 ایسی ہیں جو صرف اور صرف ان عورتوں کی ہی ہیں، اس میں صرف اور صرف عورتوں کا ہی حق ہے، ٹھیک ہے۔ ہر جگہ میرٹ بنتا ہے، یونیورسٹیز میں نوکریوں کے لیے ہر جگہ کوٹا نکلتا ہے کچھ لوگوں کے لیے، تو اس نے بھی خواتین کے لیے کوٹا نکالا تاکہ وہ بھی اور مزید آگے آئیں، ترقی کریں، ٹھیک ہے۔ آئین میں نے آپ کو بتایا کہ ہر دور میں آئین کی تبدیلی آئی، آئین قانون کو کہتے ہیں۔ یوسف رضا گیلانی کے دور میں پاکستان کے آئین میں یہ تبدیلیاں آئیں۔ 18ویں آئینی ترمیم 18ویں آئینی ترمیم 2010 میں منظور ہوئی، جس کے ذریعے صوبہ سرحد کا نام تبدیل۔ اگر کوئی پوچھے کہ 18ویں آئینی ترمیم کیا ہے تو آپ نے کہنا ہے کہ اس میں صوبہ سرحد کا نام تبدیل کر کے صوبہ خیبر پختونخوا رکھا گیا ہے، ٹھیک ہے۔ وفاق اور صوبوں کے درمیان کانکریٹ لسٹ کو ختم کر دیا گیا ہے۔ اعلیٰ عدالتوں کے ججوں کی تقریر کے لیے جوڈیشنل کمیشن آف پاکستان اور ایک پارلیمنٹری کمیٹی بنائی گئی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ تھا جس میں صوبے کا نام بدلا گیا، وفاق اور صوبوں کے درمیان سے کنکریٹ لسٹ کو ختم کیا گیا، اور ان کے اعلیٰ عدالتیں، 2 عدالتیں ہوتی ہیں اعلیٰ، ایک سپریم کورٹ ہوتی ہے اور ایک ہائی کورٹ ہوتی ہے، ان دونوں کے ججوں کی تقریروں کے لیے یہ بنایا گیا، ٹھیک ہے۔ 19ویں ترمیم اس ترمیم کے منظور ہونے کے بعد جوڈیشنل کمیشن کے ارکان کی تعداد 7 سے بڑھ کر 9 ہو گئی۔ 19ویں جو ترمیم آئی، جو تبدیلی ہے، اس میں جو جوڈیشنل کمیشن تھے، جوڈیشنل کمیشن میں پہلے تعداد تھی 7، اسے بڑھا کے اب 9 کر دیا گیا، 2 اور سیٹیں نکالی گئی اس میں، ٹھیک ہے۔ 20ویں ترمیم یہ تھی کہ اس ترمیم کے تحت سینٹ، قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلی، جب بھی حکومت بنتی ہے تو اس میں سینٹ ہوتا ہے، اسمبلی، نیشنل اسمبلی، قومی اسمبلی، جس میں جا کے اراکین بیٹھتے ہیں، اپنی بات سناتے ہیں حکومت تک، جو اس وقت ہوتا ہے۔ یہ جو ایم این ایز ہوتے ہیں، یہ سارے یہ عوام سے ووٹ لے کے جاتے ہیں اور آگے عوام کے نمائندہ ہوتے ہیں، اپنے اپنے علاقے سے ووٹ لیتے ہیں، تو جا کے اپنے بتاتے ہیں انہیں کہ یہاں پہ یہ مسئلہ آ رہا ہے، ہمارے اس جگہ کا یہ مسئلہ حل کیا جائے، اوپر وزیر اعلیٰ تک اور وزیر اعظم تک پہنچائے جاتے ہیں، تو وہ اس کے لیے قومی اسمبلی ہوتی ہے یا صوبائی اسمبلی، ایک قوم، پوری قوم کی جو ہوگی وہ قومی، اور ایک صوبے کی جو ہے صوبائی، اور ایسے سینٹ۔ تو ان کے اسمبلی میں 28 ممبران کی صنعتی انتخابات کو قانونی تحفظ دیا گیا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد انتظامی اصلاحات، دہشت گردی کے خلاف جنگ کامیابی سے جاری رہی۔ اس دور میں نے آپ کو بتایا دہشت گردی بہت زیادہ تھی، اس کے خلاف جنگ جاری رہی۔ آغاز حقوق بلوچستان کے تحت صوبہ بلوچستان کو جائز حقوق دیے گئے، ٹھیک ہے۔ بلوچستان کے لوگوں کا کہنا ہے کہ ہمیں ہمارے حقوق نہیں مل رہے، جو جائز حقوق ہے تو انہیں ان کے حقوق دیے گئے۔ گلگت بلتستان کے داخلی خود مختاری سمیت متعدد انتظامی اقدامات کیے گئے، ٹھیک ہے۔ حکومت کا خاتمہ 19 جون 2012 کو سپریم کورٹ کے فیصلے کے تحت یوسف رضا گیلانی کو اپنا عہدہ چھوڑنا پڑا۔ اس کے بعد راجہ پرویز مشرف 2013 تک وزیر اعظم رہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد راجہ پرویز مشرف وزیر اعظم رہے۔ یہ تھا ہمارا یوسف رضا گیلانی کا دور حکومت۔ اس کے بعد ہم پڑھیں گے کہ پاکستان کے جو عام انتخابات ہوئے تھے، جو 2018 میں ہوئے تھے، ٹھیک ہے، اس کے بارے میں پڑھیں گے۔ اس میں کون آیا تھا؟ تحریک پاکستان سے آیا تھا عمران خان، تو ہم اس کے بارے میں پڑھیں گے۔ اور پھر اس سے اگلا ہے میاں محمد نواز شریف کا پہلا دور حکومت، جو اسے 22 سے 23 تک ملا، اور میاں محمد نواز شریف کا دوسرا دور حکومت جو بھی چل رہا ہے، 2024 سے شروع ہو کے تاحال ہے، ابھی تک چل رہا ہے، اس کو پڑھیں گے۔ آج کے لیے اتنا کافی ہے، کل ہم ملیں گے اگلے ٹاپک کے ساتھ۔ شکریہ، اللہ حافظ۔